बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मोहम्मद फ़हीम। इमरान खान के साथ धोखा किसने किया, किसने गद्दारी की और किसने इमरान खान के हुक्म की अदूली कर दी। चार ऐसे चेहरे सामने आए हैं जिन्होंने इमरान खान के इन अहकामात की खिलाफ वर्जी की है कि खैबर पख्तूनख्वा का बजट मेरी मंजूरी के बगैर मंजूर नहीं किया जाएगा, मेरी मुशावरत के बाद ही मंजूर होगा। सोशल मीडिया पर चार ऐसी शख्सियात हैं जिनसे कारकुन काफ़ी नाराज़ हैं और वो उनके ऊपर एतराज़ कर रहे हैं, उन्हें गद्दार करार दे रहे हैं और उन्हें ये कह रहे हैं कि आपने खान की पीठ में छुरा घोंपा है। सबसे पहला नाम खैबर पख्तूनख्वा के सूबाई वज़ीर आला तालीम मीना खान आफरीदी का है। मीना खान आफरीदी ने गद्दारी कर दी। मीना खान आफरीदी वो है जिसने इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन की बुनियाद मुराद सईद के साथ रखी। जब कोई भी इमरान खान के साथ नहीं था, उस वक्त यही मीना खान आफरीदी और मुराद सईद इमरान खान के लिए नारे लगाते थे, एहतजाज करते थे, वर्कर्स को मुतहर्रिक करते थे और स्टूडेंट तंजीम को वहाँ पे उन्होंने बनाया और उसे यहाँ तक पहुँचाया। लेकिन उसने तो गद्दारी कर दी। ये वही मीना खान है जो कि तकरीबन पिछले सवा साल से सूबाई वज़ीर है, लेकिन आखिरी इत्तलात आने तक आज तक उसकी बीवी जो है वो रिक्शे में सफ़र करती है। गद्दार तो वो है क्योंकि अभी तक वो अपनी बीवी के लिए सवा साल की मिनिस्ट्री में कोई बड़ी गाड़ी का बंदोबस्त नहीं कर सका, तो गद्दार ही कहलाएगा। गद्दार तो वो है कि जब 4 अक्टूबर हो या 26 नवंबर हो, जब भी खान को रिहा करने के लिए किसी भी तहरीक का ऐलान होता, तो सबसे पहले फ्रंट पर तमाम कारकुनों को वो मुतहर्रिक करता। जब क़यादत का खला आया तो उसने पूरे मुल्क के अंदर इंसाफ यूथ को लीड किया और उसने पूरे पाकिस्तान के अंदर जितने भी नौजवान थे उन सबको इकट्ठा करते हुए इस तहरीक की बुनियाद रखी और ना सिर्फ बुनियाद रखी बल्कि उसको मुतहर्रिक तरीके से चलाया। जहाँ पर भी उसको कारकुनान की ज़रूरत होती, जिस किसी को भी कारकुन चाहिए होते, इसी मीना खान आफरीदी की क़यादत में वर्कर निकलते और वो उन सबको इकट्ठा करता। कराची हो, क्वेटा हो, लाहौर हो, फैसलाबाद हो या पेशावर हो, हर इलाके के अंदर उसने यूथ विंग को इतना मजबूत कर दिया कि सिर्फ एक इशारे की देर होती थी। लेकिन वो तो गद्दार है, उसने तो खान के हुक्म की अदूली कर दी। खान का सबसे बाएतमाद साथी मुराद सईद और मुराद सईद का सबसे बाएतमाद साथी मीना खान आफरीदी है, लेकिन लोग कहते हैं जी वो तो गद्दार है, उसने तो पार्टी से बेवफाई कर दी है। फैसला आप सब पर है कि वो गद्दार है या नहीं। दूसरा गद्दार शाहिद खटक है। शाहिद खटक उस वक्त एमएनए बना जब पहली मरतबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई। वो भी आईएसएफ से ही आया और इसी पेशावर की जो कैंपस है उसकी सदारत उसके पास थी और बाद में उसने बाकी ओहदों पर भी काम किया। लेकिन शाहिद खटक तो गद्दार है और वो दूसरी मरतबा एमएनए बना है। उसके ऊपर इमरान खान को एतमाद है लेकिन वो गद्दार है। शाहिद खटक वो शख्स है जो कि इस्लामाबाद के अंदर हर एक टॉक शो के अंदर बैठता है तो फिर वहाँ पे उसके साथ दीगर जमातों के लोग बैठने से कतराते हैं, लेकिन वो तो गद्दार है। जब करक के अंदर दहशत गर्दों के खिलाफ रैली होती है, जरगा होता है, तो सबसे फ्रंट पे वही बैठा होता है, लेकिन वो तो गद्दार है, वो तो इमरान खान का सिपाही नहीं है। जब यहाँ पे बहुत से लोग मुंह छुपा के गायब हो रहे थे तो शायद खटक था जो कि फ्रंट पे आके लीड करता था, लेकिन वो तो गद्दार है। यही मीना खान था, यही शायद खटक था जिन्हें गिरफ्तार किया गया, यहाँ पे ज़दोकोप किया गया, उन्हें मजबूर किया गया कि 9 मई के बाद आप पार्टी छोड़ने का ऐलान करें। लेकिन दोनों ने जेल के अंदर कहाँ कहाँ पे इनको जिस जिस किस्म का तशद्दुद का निशाना बनाया गया उन सबको कबूल किया, लेकिन पार्टी नहीं छोड़ी, बयान नहीं दिया। लेकिन शाहिद खटक और मीना खान दोनों गद्दार हैं। तीसरा नाम आता है सुहेल आफरीदी का। गद्दार तो वो भी है कि जब 26 नवंबर हो या 4 अक्टूबर हो, सिर्फ एक इशारे की देर होती थी और मरकजी सदर मीना खान आफरीदी टास्क हवाला करते और फिर सुहेल आफरीदी पूरे खैबर पख्तूनख्वा से नौजवानों को आगे लेके आते। यही सुहेल आफरीदी थे जिन्होंने इस तहरीकों को वहाँ पे इतना मजबूत किया कि दबाव क्रिएट हुआ और तहरीक को कामयाबी तक बिल्कुल एज तक लेके आने में वो कामयाब हुए। यही सुहेल आफरीदी हैं जो कि इस पूरे सूबे के अंदर यूथ के सदर थे और जहां जहां पर जिस से जितने लोग निकालने हैं, जितनी यूथ निकालनी है, इसने अपने वसाइल के तहत उन सबको निकाला। बेघर रहा, दहशतगर्दों के खिलाफ सरेंडर नहीं किया और इमरान खान की खातिर जब वो लास्ट इलेक्शन लड़ा तो एमपीए बना। ये भी इसका एक बहुत बड़ा खामी है सुहेल आफरीदी की कि पिछले 8-9 महीने से वो एक ऐसे महकमे का वजीर है जहां पर इसलिए एक वजीर को निकाला गया कि वो 3 करोड़ की बजाय 10 करोड़ मांग रहा था। सेक्रेटरी को हटाया गया, कोर कमांडर पे इल्जाम लगा, वजीर आला पे इल्जाम लगा, लेकिन सुहेल आफरीदी पिछले 8-9 महीने से उसके ऊपर एक पाई का इल्जाम नहीं लगा। गद्दार तो वो है क्योंकि उसके ऊपर इतनी बड़ी मिनिस्ट्री, सीएनडब्ल्यू की मिनिस्ट्री होते हुए उसके ऊपर करप्शन का इल्जाम नहीं लग रहा, तो जाहिर बात है गद्दार ही कहलाएगा और उसे क्या इनाम दिया जा सकता है। चौथा नाम आता है डॉक्टर शफकत अयाज का।
یہ اس پوری کڑی کا آخری لیکن سب سے اہم حصہ ہے۔ شفقت ایاز صاحب یہ جنرل سیکرٹری تھے یوتھ کے صوبائی لیول پہ جب 26 نومبر تھی یا 4 اکتوبر تھا۔ انہوں نے ہی ان لوگوں کی نشاندہی کی جو کہ دراصل سیسا پلائی ہوئی دیوار تھے، وہ کارکنان جنہوں نے فرنٹ سے لیڈ کرنا تھا اور وہ کارکنان جنہوں نے پنجاب پولیس کی شیلنگ کا جواب دینا تھا، ان کا سامنا کرنا تھا۔ یہ وہی تھے جب کٹی پہاڑی کے قریب پنجاب پولیس پکڑی گئی، ان کے اہلکار پکڑے گئے تو انہوں نے نہ صرف اپنے کارکنان کا مورال بلند رکھا بلکہ ان اہلکاروں کو بھی بچایا تاکہ وہاں پہ کوئی خون خرابہ نہ ہو۔ یہی سہیل آفریدی، یہی شفقت ایاز، یہ وہ لوگ تھے کہ جب وہاں پر خیبر پختونخوا ہاؤس پہ چھاپا پڑا تو یہ وہاں سے موجود تھے، وہاں سے بھاگے نہیں تھے اور یہ وہاں پر آخری وقت تک موجود رہے تھے اور کارکنان کے ساتھ تھے اور وہاں سے پوری کوشش کی کہ کسی طرح سے ہم لوگ اپنے لوگوں کو وہاں سے بحفاظت نکالے۔ لیکن شفقت ایاز تو یہاں پہ اب غدار ہے، کبھی بھی اس نے میڈیا پہ آ کے اپنی ترویج نہیں کی۔ اب صوبائی وزیر ہے تو میڈیا پہ آتا ہے، لیکن ہے تو وہ غدار کیونکہ وہ اپنی ترویج بھی نہیں کرتا اور صرف یہ کہتا ہے کہ مجھے انسٹرکشنز پارٹی نے یہ دی ہیں تو میں اس کے اوپر کام کروں گا۔ مینا خان آفریدی ہو، سہیل آفریدی ہو، شفقت ایاز ہو یا شاہد خٹک ہو، یہ سب کے سب غدار ہیں کیونکہ یہ سب کے سب وہ لوگ ہیں جو کہ دراصل پی ٹی آئی کا چہرہ ہیں اور کسی کو شاید یہ پی ٹی آئی کا چہرہ اس طرح سے عزیز نہیں ہے جس طرح سے وہ چاہتا تھا اور یہ چہرہ ان کے سامنے سرنڈر نہیں کر رہا ہے۔ اگر آج بھی مراد سعید کو ان کے اوپر اعتماد ہے تو پھر کیوں کسی اور کو اعتماد نہیں؟ شاہد خٹک سے سب سے بڑا گلہ یہ بھی ہے کہ آخر اس کا کام کیا ہے بجٹ کے ساتھ جو ہر جگہ صفائیاں دے رہا ہے؟ وہ تو ایم این اے ہے، جو لوگ اس پہ کیچڑ اچھال رہے ہیں انہیں یہ بھی پتہ نہیں ہے کہ ایم این اے کا کوئی کام ہوتا ہی نہیں ہے، تو صوبائی بجٹ ہے، یہ تو ایم پی ایس پاس کرتے ہیں، لیکن کیونکہ ان سب سے کسی کو تکلیف ہے تو وہ ان کو بھی اس کے اندر شمار کرتے ہیں۔ جو کچھ اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر ہوا، ان لوگوں کو ووٹ دینے والے شاہد خٹک کو کرک سے ووٹ پڑا، لیکن کرک کے ووٹر کو پتا ہے کہ شاہد خٹک کیا کر رہا ہے، وہ اس پہ اعتماد کر رہا ہے۔ سہیل آفریدی کو خیبر سے ووٹ پڑا، لیکن خیبر کے بندے کو پتا ہے کہ آخر وہ کر کیا رہا ہے، وہ اس پہ اعتماد کر رہا ہے، اس سے گلہ نہیں کر رہا ہے۔ پشاور سے مینا خان آفریدی کو ووٹ پڑا، اسے پتا ہے کہ مینا خان آفریدی کیا کر رہا ہے اور عمران خان کا آخر مشن کیا ہے، وہ اس پہ اعتماد کرتا ہے۔ شفقت ایاز وہ معاون خصوصی ہے لیکن تعلق اس کا ملاکنڈ سے ہے، ملاکنڈ کے لوگوں کو پتا ہے کہ وہ کیا کر رہا ہے، ان سب کو پتا ہے کہ ان کے منتخب نمائندے کیا کر رہے ہیں، ان کے لیڈران کیا کر رہے ہیں، لیکن گلہ کہاں سے آتا ہے؟ پنڈی سے آتا ہے، لاہور سے آتا ہے، فیصل آباد سے آتا ہے یا بیرون ملک سے آتا ہے۔ اس خطے کے عوام نے نہ صرف ووٹ دیا بلکہ ووٹ کا تحفظ بھی کیا اور وہ آج بھی ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ شاید 3-4% ایسے گلے ہوں جو کہ آن لائن نظر آتے ہیں لیکن باقی سب ان کے ساتھ آج بھی کھڑے ہیں۔ لیکن گلہ شکوہ کون کر رہا ہے؟ وہ پنجاب کا ورکر جو نہ تو اپنے ووٹ کا تحفظ کر سکا اور نہ ہی وہاں پر موجود اپنی جو مخالف حکومت ہے اس کو جواب دہ بنا رہا ہے۔ گلہ وہ کر رہا ہے جو ملک سے باہر بیٹھا، جس نے ووٹ تک نہیں دیا اور وہ کہتا ہے کہ جی میں تو خان کا سپاہی ہوں اور آپ مجھے جواب دہ ہوں گے، آپ کو اپنا جواب دہ بنا رہا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جب عمران خان، جس طرح عمران خان نے علی امین پہ اعتماد کیا، جب وہ ان پر بھی اعتماد کر دے گا تو کیا کوئی معذرت کرے گا؟ لگتا نہیں ہے کہ کوئی معذرت کرے گا، بلکہ اور کچرا اچھلے گا، کیونکہ ہر کوئی یہ چاہتا ہے کہ کنٹرول اس کے ہاتھ میں رہے، کسی اور کے پاس نہ جائے، یہ پوری کی پوری صوبائی حکومت اس کے ہاتھ میں آئے۔ 34 ممبران کی کابینہ میں صرف 3 لوگ ٹارگٹ ہوتے ہیں، شاہد خٹک صاحب ایم این اے ہیں، تو وجہ یہی ہے کہ اصل میں یہی پی ٹی آئی کا چہرہ ہے جس کو مسخ کرنا ہے۔